तुम इस मुल्क को तबाह करने में अपना जो किरदार अदा कर रहे हो और करना चाहते हो, हम उसको नाकाम बना देंगे। इन्होंने इस मुल्क का नाजायज इक़्तिदार संभाला हुआ है। ये मेरी समझ में तीसरी जंग होगी इस मुल्क की बका के लिए, और हमें ये भी मालूम है कि हमारी अंदरूनी ताकतें वो कौन सी थी जिन्होंने इस बैरूनी ताकत की मदद की इस हुकूमत को बनाने में। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ सबका फर्ज है कि हम इस थ्रेट का नोटिस लें और जो भी हमने करना है इस मुल्क की सिक्योरिटी को सेफ गार्ड करने के लिए वो करें। नाज़रीन, हम आपके सामने जनरल जहांगीर करामत की गुफ्तगू रखेंगे। ये गुफ्तगू बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हालिया तनाजुर में भी अगर इस गुफ्तगू को सुना जाए तो जिस तरह की पॉलिसीज आर्मी बनाती रही है, जिस तरह की पॉलिसीज पाकिस्तान के अंदर हमेशा चलती रही हैं, इन पॉलिसीज ने क्या पाकिस्तान को फायदा दिया या नुकसान दिया है। जनरल जहांगीर करामत ने बहुत ही खुल के ये गुफ्तगू की थी और इस गुफ्तगू के अंदर बहुत सारे तल्ख पहलू हैं जिनके ऊपर बहुत ही ओपनली बात की गई है। खुल के आर्मी चीफ को क्या कहा गया था और हर दौर के आर्मी चीफ ने क्या किया और क्या होता रहा है। हालिया तनाजुर में अगर देखा जाए तो अमेरिका पाकिस्तान का दोस्त कभी रहा है या कभी रहेगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी डोनाल्ड ट्रंप से जाके मुलाकात कर चुके हैं और इस मुलाकात के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं जो कि बाकी हैं, जिनके जवाबात अभी तक अवाम के सामने नहीं आ सके। ये मुलाकात इस तरह से क्यों की गई, इस मुलाकात का असल मौजू क्या था, इस मुलाकात के अंदर क्या फैसले लिए गए और उन फैसलों का पाकिस्तान पर या पाकिस्तान की अवाम पर मुस्तकबिल में क्या असर होगा। ये असरात यकीनन पाकिस्तान के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। इमरान खान के बेटे इस वक्त अमेरिका के अंदर है, वहाँ पे बहुत ही अहम तरीन लोगों से मुलाकातें जारी हैं। अमेरिका के मुफादात क्या है? क्या अमेरिका का मुफाद इमरान खान है या अमेरिका का मुफाद फार्म 47 की हुकूमत है? जहांगीर करामत की इस गुफ्तगू से हकीकत सामने आ जाएगी कि अमेरिका ने हमेशा पाकिस्तान को कैसे इस्तेमाल किया और पाकिस्तान अमेरिका के पास जाकर किस तरह के फैसले करता रहा। हम आपके सामने ये गुफ्तगू रखते हैं। हमें ये खुशी है कि हम पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के पहले लॉन्ग कोर्स जिनको कि एकेडमी का और इस फौज का पॉयनियर तस्वर किया जाता है, हम उनमें से थे। हमने 65 वॉर में भी हिस्सा लिया, 71 वॉर में भी हिस्सा लिया। मैं ज़्यादा और तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ। ये मेरी समझ में तीसरी जंग होगी इस मुल्क की बका के लिए, और इस जंग में जो हमारे दुश्मन हैं उनको मैं क्लियरली आइडेंटिफाई करना चाहता हूँ। सबसे बड़ा दुश्मन इस वक्त इस मुल्क का राना सनाउल्लाह है, जिसकी क्रिमिनल बैकग्राउंड है और जो कातलाना बैकग्राउंड का भी के लिए भी मशहूर है। हम उसको ये पैगाम देना चाहते हैं कि तुम इस मुल्क को तबाह करने में अपना जो किरदार अदा कर रहे हो और करना चाहते हो, हम उसको नाकाम बना देंगे इंशाअल्लाह। इसके अलावा गवर्नमेंट है, इसके लिए भी हमारा ये पैगाम है कि हमें और आप सबको मालूम है कि ये गवर्नमेंट जो है ये कैसे इस मुल्क में वजूद में आई और कैसे एक वोट की मेजॉरिटी के ऊपर इन्होंने इस मुल्क का नाजायज इक़्तिदार संभाला हुआ है। आज मैं बरमला कहना चाहता हूँ कि हमें मालूम है कि वो कौन सी बैरूनी ताकतें हैं जो इस हुकूमत को के बनाने में जिन्होंने अपना किरदार अदा किया, और हमें ये भी मालूम है कि हमारी अंदरूनी ताकतें वो कौन सी थी जिन्होंने इस बैरूनी ताकत की मदद की इस हुकूमत को बनाने में। हमने अपनी सारी जिंदगी में जो हमने फौज में गुजारी है, हमने सारे मरहले देखे हैं। हमें मालूम है कि कैसे अयूब खान ने इस मुल्क की सॉवरेनिटी जो थी वो बेची अमेरिकन को, और उसके नतीजे में बड़े बेस बना दी गई पेशावर में। हमें मालूम है कि उस दिन से आज तक हमने जो इस मुल्क जो है ये मुल्क ये अमेरिकन हेजमनी के अंदर जो है ये एग्जिस्ट करता रहा। बट हम समझते हैं कि वक्त अभी आ गया है कि जब इस मुल्क को फैसला करना है कि हमने अमेरिकन हेजमनी के अंदर रहना है या कि एक बाइज्जत कौम
اور باعزت ملک کے طور پہ اس دنیا میں اپنی پوزیشن قائم کرنی ہے. ہماری کوئی انٹینشن نہیں ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ کوئی کنفرنٹریشن کریں. امریکہ کے ساتھ ہم دوستی کے تعلقات جو پہلے تھے وہ قائم رکھنا چاہتے ہیں، مگر امریکہ کو اس چیز کا لحاظ کرنا پڑے گا کہ پاکستان کی جو اندرونی جو خود مختاری ہے اس کو ہم کسی صورت میں کمپرومائز نہیں ہونے دیں گے. امریکہ کے ساتھ ہماری اتنی پرانی دوستی کی تاریخ ہے، ہم نے ہمیشہ ان کے لیے قربانی دی، مگر امریکہ نے آج تک پاکستان کی سپورٹ میں ایک لفظ تک بیان نہیں کیا. امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات جو تھے وہ ہماری مجبوری تھی اس وقت، بیکاز امریکہ اس وقت ایک یونیپولر ورلڈ تھی. آج حالات مکمل طور پہ تبدیل ہو گئے ہیں. ان سب چیزوں میں جو ہو رہا ہے اس میں جو چیز سب سے زیادہ افسوسناک ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندرونی جو ہیں ایسے لوگ ہیں جو کہ ان ساری کوششوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. میں اس وقت نام تو نہیں لینا چاہتا ہوں مگر آپ خود سمجھ جائیں گے. میں تھوڑی سی بیک گراؤنڈ دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے جب یہ حالات خراب ہونا شروع ہوئے تو ہماری ایک ٹیم لیڈ بائی جنرل علی کلی، سپورٹڈ بائی وائس ایڈمرل تسلیم ایس جے بار اینڈ ایئر مارشل مسعود، ہم نے ایک میٹنگ کی جنرل باجوہ کے ساتھ، اور اس میٹنگ میں جنرل باجوہ نے بڑا کلیئرلی یہ وعدہ کیا کہ اس ملک کے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے 90 دن کے اندر اندر وہ الیکشن کروا دیں گے. دوسری چیز جو ہے کہ جو امریکن تھریٹ ہے پاکستان کو وہ کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے. ہم نے امریکہ کی ساری پرانی جو ہیں رپورٹس وہ پڑھی ہوئی ہیں. یہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ پاکستان کی آرم فورسز پرٹیکولرلی دی آرمی چیف شوڈ ٹیک کاگنیزنس آف دس تھریٹ. اس کے لیے جو ہماری دوسری جو سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو لیٹر آیا ہے ہمارے ایمبیسڈر سے، کئی بار لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اس کی ایک جوڈیشل کمیشن بٹھائی جائے تاکہ وہ سارے اس لیٹر کی جو ہے وہ تفصیل پہ غور کریں اور یہ فیصلہ کریں کہ یہ لیٹر جو ہے یہ پاکستان کے لیے تھریٹ ہے یا نہیں ہے. ناظرین، اس گفتگو کے بارے کمنٹس میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. یہ تلخ باتیں ہیں لیکن پاکستان کے اندر ایسا ہوتا رہا ہے، اور کیا آج بھی ایسا ہو رہا ہے؟ کیا امریکہ ہو، اسرائیل ہو یا باقی طاقتیں ہوں، یہ پاکستان کی دوست کبھی رہی ہیں یا مستقبل میں کبھی پاکستان کی دوست ہوں گی؟ تو ان لوگوں نے ہمیشہ اپنے مفاد کے لیے تمام ممالک کو یوز کیا. یہ کبھی بھی کسی ملک کے ساتھ اپنے مفاد کے بغیر کھڑے نہیں ہوئے. جس سے مفادات حاصل کیے آخر میں اسی ملک کو نقصان پہنچایا گیا ہے. کیا ہمارے سامنے تاریخ نہیں ہے؟ امریکہ نے ہمیشہ اپنے مفادات کے لیے پاکستان کو بھی استعمال کیا، اور آج بھی کیا پاکستان امریکہ کے ہاتھوں استعمال ہونے جا رہا ہے یا مستقبل میں پاکستان کو نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا؟ یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے جو کہ صاحب اقتدار کو، صاحب اختیار کو سامنے رکھ کے پاکستان کے بارے میں تمام فیصلے کرنے چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں.